बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सबीहा इब्राहिम। आज मेरा बात करने का मौजू कह लें या इजहार अफसोस कह लें, हम सब के लिए, हम सब का गुजर मार्केट से होता है और हम लोगों ने देखा है कि सिग्नल पे और वैसे भी मांगते मेकअप ज़्यादा चेहरा लिए मांगते हुए कुछ लोग हमें नजर आते हैं और हम देना हो तो दे देते हैं, नहीं देना तो मजाक उड़ाते हैं और उन्हें ख्वाजा सरा कहते हैं और चले जाते हैं। तो आज मेरा मार्केट से गुजर हुआ और मैंने देखा और मुझे इतना अफसोस हुआ ना, इंसान होने पे अफसोस हुआ कि एक गाड़ी वाला पैसे तो दे रहा है लेकिन इतनी तज़हीक के साथ कि आप में तकरीबन सारे लोग समझते होंगे कि मैं किन मानों में कह रही हूँ, किन मानों में ये बात कर रही हूँ। तो जहां हम महंगाई का रोना रो रहे हैं, जहां हम औरत और मर्द की जंग में उलझे हुए हैं, जहां हम ये कहते हैं कि औरतों को हकूक नहीं है, मर्द कहते हैं कि औरतों को हकूक है लेकिन मर्द मजलूम है, हम मजलूम मजलूम के गेम में ये भूल गए हैं कि एक ऐसा तबका भी है, तबका रहने दे, पिसा हुआ तबका, जहां हम जेंडर्स, हमारे जेंडर्स क्लियर हैं, हमारे जेंडर हैं, हम औरत हैं, मर्द हैं, हम इस जंग में लड़े हुए हैं कि कौन सबसे सुपीरियर है। और एक ऐसा तबका है जिसे हम इंसान का मार्जिन भी नहीं देते, इंसान होने का मार्जिन नहीं देते। मैं ख्वाजा सरा की बात कर रही हूँ। किसी घर में बेटा पैदा हो बहुत खुशी मनाई जाती है, बेटी पैदा हो तो भी खुश हो लिया जाता है कि बेटी हुई है। लेकिन जैसे ख्वाजा सरा पैदा होता है तो सफे मातम क्यों? अगर एक सवाल है मेरा हम सबके लिए, मैं भी हूं उसमें, कि अगर अल्लाह ताला हमें हमारे जेंडर्स, हमारी जिन्स डिसाइड करने का इख्तियार देते तो हम में से बहुत सी औरतें मर्द बनना पसंद करती और बहुत से मर्द औरतें बनना पसंद करते। अगर ख्वाजा सरा के पास भी इख्तियार होता तो क्या वो ख्वाजा सरा बनना पसंद करते? एक कॉमन सी बात है कि किसी के पास इख्तियार नहीं है अपनी जिन्स खुद बनाने का। अल्लाह पाक ने जिसको जिस हाल में बनाया है बहुत खूबसूरत बनाया है। हम इंसान ही हैं, काला गोरा, हम रंगों नस्लों में तो बट चुके हैं, लेकिन एक तबका ऐसा है, एक जिन्स ऐसी है जिसे हम इंसान भी नहीं मानते। ये तो इतनी प्यारी मखलूक है। मुझे याद है जब मैं फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर कॉलेज में नया नया जाना स्टार्ट हुई थी तो हमारे कॉलेज की वैन आती थी घर से थोड़ा दूर, मेन स्टॉप पे आती थी, तो हमें वो 5-10 मिनट पहले जाना पड़ता था ताकि बस मिस ना हो जाए। तो उसी स्टॉप पे बहुत सारी मील्स की बसेस आया करती थी, सारे वहीं से जाया करते थे, वहां बहुत सारे मर्द हजरात हुआ करते थे। तो आज से तकरीबन 4-5 साल पहले की बात है। तो वहां पे ना एक ख्वाजा सरा हुआ करता था। मुझे नहीं पता कि वो कहाँ जाता था, वो क्या काम करता था, मुझे नहीं पता वो सारे अहबाब कौन सी मिल्स में काम करते थे, नहीं पता। लेकिन मैंने एक चीज नोट की कि वहां इतने सारे मर्द हजरात में जब मुझे अकेले को बैठना पड़ता था 5 मिनट, तो एक ख्वाजा सरा था, चुपचाप उसने आना, मेरे साथ आके खड़े हो जाना, फासला रख के थोड़ा सा खड़े हो जाना, और फिर उसने थोड़ी सी बातें कर लेनी, बेटा कॉलेज जा रहे हो, क्या करते हो, ये वो। अगर मैं जवाब दूं तो वो बात करता था, अगर मैं जवाब ना दूं तो वो चुपचाप उसने खड़े रहना, और जैसे ही मेरे कॉलेज की बस आनी मैंने कॉलेज की बस में जाना और उसने वहां से चले जाना। पता नहीं वो स्पेशल आता किस लिए था, लेकिन उसके खड़े होने से एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास था। इतने सारे लोगों में वो एक जिन्स आके मेरे पास खड़ी होके मुझे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाती थी। ये तो इतने प्यारे लोग हैं। हम में से बहुत सारे लोग कहते हैं इनका तो काम है मांगना, ये तो मांगते हैं, इनका पेशा है मांगना। आप खुद सोचें, जिनको इंसान होने का मार्जिन नहीं है, जिनको जिनके घर वाले रखना पसंद नहीं करते, जिनको स्कूल में, लेडीज स्कूल में मतलब अगर वो जाएं तो उनके साथ हम बैठना कंफर्टेबल नहीं होते, मर्दों के साथ बैठे तो वो बैठने नहीं देते, तो ऐसा तबका वो कहां जाए जिसके पास एजुकेशन नहीं है, जिसके पास राइट्स नहीं है, ह्यूमन राइट्स नहीं है जिसके पास। तो वो तबका मांगे नहीं, नाचे नहीं तो क्या करे? हमने कभी सोचा है कि हमने उनको वो इख्तियार दिए हैं जो हमारे पास है, हमारे बच्चों के पास है, जो हमें बचपन से मिलते आए हैं। हम स्कूल गए हैं, हम मस्जिद गए हैं, हर कोई अपनी हैसियत के मुताबिक, गवर्नमेंट स्कूल, प्राइवेट स्कूल, हर सेक्टर अलहदा अलहदा, जो जितना पे कर सकता था वहां जाता था। मस्जिद गए, हमने कुरान पाक पढ़ा है। एक ऐसा तबका जो मस्जिद जाते हुए कंफर्टेबल नहीं है, जो
اسکول جس کو نہیں پڑھایا جاتا، کافی لوگوں کو خواجہ سرا سمجھ کے بچے جی کمفرٹیبل نہیں ہوتے، ہم آپ کو اپنے اسکول میں ایڈمیشن نہیں دے سکتے، تو وہ طبقات جس کے لیے کوئی کوٹا نہیں ہے، کوٹا مختص ہو بھی گیا تو جب ایجوکیشن ہی نہیں ہے تو اس کوٹے سے اس کو کیا لینا دینا ہے؟ تو سوچیں، وہ مانگے گا نہیں تو وہ کیا کرے گا؟ خدا را وہ بھی انسان ہے، ان کے ساتھ بھی انسانوں جیسا سلوک ہونا چاہیے. ہاں پوری ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اچھے ہیں باقی اچھے نہیں ہو سکتے، انڈیویجولی اچھے ہو جائیں. میں نے تہیہ کیا ہے، میں کسی کے ساتھ غیر انسانی سلوک نہیں کروں گی، میں کسی کو دیکھ کے نفرت نہیں محسوس کروں گی، میں کسی کو دیکھ کے خواجہ سرا کو دیکھ کے یہ محسوس نہیں کرواؤں گی کہ وہ ہم سے الگ ہے. انڈیویجولی تو ہم کر سکتے ہیں نا، ہم علیحدہ علیحدہ تو سوچ سکتے ہیں نا کہ اس طبقے کے لیے ہم علیحدہ علیحدہ کیا کر سکتے ہیں. آپ کے محلے میں اگر کوئی رہتا ہے، کوئی خواجہ سرا، اول تو ہم اپنے محلوں میں رہنے نہیں دیتے. اگر کوئی رہتا ہے تو اس کا خیال تو کیا جا سکتا ہے نا، جیسے محلے داری میں سب کا خیال ہوتا ہے. کچھ پکا ہے تو ہر پورے محلے میں بٹتا ہے تو ان کے گھر بھی تو جانا چاہیے نا. اگر ہمیں ایز اے پیرنٹس یہ سوچنا چاہیے کہ اگر بیٹی پیدا ہوئی ہے ہم نے ایکسیپٹ کیا ہے، بیٹا پیدا ہوا ہم نے قبول کر لیا، تو خواجہ سرا کیوں نہیں انہیں پالیں، انہیں اتنا اعتماد دیں، انہیں بڑا کریں تاکہ وہ ملک و ملت میں اپنا کردار ادا کر سکیں. یہ تو اتنی سیانی مخلوق ہے، مطلب ایک دور میں مغل بادشاہ کے دور میں یہ عقل و شعور دانائی کی علامت سمجھی جاتی تھی. ان کو اسپیشل مشیر رکھا جاتا تھا، مشاورت کے لیے یہ لوگ ہوتے تھے. ان کے جسم میں عورت اور مرد سے زیادہ طاقت ہوتی ہے. ایجوکیشن دیں، فوج میں جائیں، ایجوکیشن دیں، یہ پرائیویٹ سیکٹرز میں جائیں، ایجوکیشن دیں، گورنمنٹ سیکٹرز میں ان کا کوٹا ہونا چاہیے. ایجوکیشن تو دے نا. انڈیویجولی ہمیں کیا کرنا ہے؟ ایز اے پیرنٹس ہمیں ان بچوں کو رکھنا ہے. لوگ کیا کہیں گے؟ کب تک ہم ان لوگوں میں الجھتے رہیں گے؟ لوگ کہیں گے ان کے گھر خواجہ سرا پیدا ہوا، تو ہم نے اپنی مرضی سے لایا ہے، اللہ پاک نے دیا ہے نا. اس کا اجر اگر بیٹی پالنے کا اجر ہے، بیٹا پالنے کا اجر ہے، تو خواجہ سرا پالنے کا بھی تو وہ بھی تو اولاد ہے، اس کا بھی تو اجر ہے. تو میں ان باتوں میں سوچ رہی تھی تو میں نے مفتی صاحب سے پتہ کروایا کہ جیسے عورت کے لیے جائیداد میں حصہ ہے، مرد کے لیے جائیداد میں حصہ ہے، تو کیا خواجہ سرا کے لیے بھی جائیداد میں حصہ ہے؟ تو پتہ ہے دل کو سکون ملا یہ سن کے. پیر صاحب نے کہا کہ بالکل ان کا حصہ ہے، جیسے ایک مرد کا حصہ ہے، ایک عورت کا حصہ، ان کا اپنا حساب ہے کہ جینڈر ان کی کس طرح کلیئر ہوتی ہے، اس حساب سے ان کو جائیداد میں جب رب کریم نے حصہ دیا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں ان کے بارے میں کوئی فرق رکھا، تو ہم کون ہیں؟ انڈیویجولی سوچئے، ایز اے پیرنٹس سوچئے. اور ہم ہی وہ لوگ ہیں جو اس طرح کے لوگوں کو گھر سے نکلنے پر مجبور کرتے ہیں، ماں باپ کو ایسے بچوں کو گھر سے نکالنے پر مجبور کرتے ہیں. ہمیں نہیں ایسا کچھ کرنا، ہمیں نہیں کسی کو تضحیک کا نشانہ بنانا، ہمیں کسی ماں باپ کو اتنا مجبور نہیں کرنا کہ وہ اپنا بیٹا، اپنا بچہ گھر سے نکالنے پر مجبور ہو جائے. اور گورنمنٹ پنجاب کا میں نے تھوڑے دن پہلے نیوز دیکھی تھی کہ ملتان میں ایک ٹرانسجینڈر سکول اوپن ہوا. بہت اچھا اقدام ہے، اپریشیٹ کرنا چاہیے. لیکن صرف ملتان میں ہونا کافی نہیں ہے، یہاں تو گلی محلوں میں سارے سکولز ہیں. گلی محلوں میں سکول نہیں کھول سکتے تو کم از کم ایک تحصیل میں، ایک شہر میں ایک سکول تو ان کا بھی ہونا چاہیے، تاکہ یہ بھی ہمارے برابر کی تعلیم حاصل کر سکیں، اپنے کوٹوں پہ جا سکیں اور اس ملک و ملت کے لیے کامیابی کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں. سوچیں، اچھا سوچیں اور اس پر عمل کریں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر. بہت شکریہ.